अस्सलामुअलैकुम, एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं हसन रऊफ। बुलेटिन का आगाज करते हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास कायम मकाम चेयरमैन मोइन आमिर पीरज़ादा की ज़ेर-ए-सदारत इजलास हुआ, जिसमें वजारत मैरीटाइम अफेयर्स से मुतल्लिक साल 2024-25 के ऑडिट एतराज़ात का जायज़ा लिया गया। केपीटी में खिलाफ ज़ाब्ता भर्तियों से मुतल्लिक ऑडिट एतराज़। ऑडिट हुकाम ने बताया कि 2012 में रिक्रूटमेंट हुई है और 1200 लोगों को बगैर एडवर्टाइजमेंट के रखा गया। इसके बाद इनको रेगुलराइज किया गया। ऑडिट हुकाम के मुताबिक इस पर 4 इंक्वायरियाँ हुई। इंक्वायरी में कहा गया कि रिक्रूटमेंट गैर कानूनी हुई। इंक्वायरी के बाद शोकास नोटिस किया गया, वो सिंध हाई कोर्ट चले गए। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि इस वक्त जिस आदमी ने गैर कानूनी काम किया है, इसका क्या हुआ, इसको तो पकड़े। रुकन कमेटी शाजिया मरी ने कहा कि क्या इन लोगों को पता था कि गैर कानूनी भर्ती हुए हैं। सेनेटर अफनान उल्लाह खान ने कहा कि इम्कान है कि नौकरियां बेची गई हैं। ऑडिटर जनरल ने कहा कि 12 मिलियन का प्राइवेट वकील हायर करते हैं, इसके बाद CPLA फाइल हुई है। नायब हुकाम ने बताया कि नायब ने रेफरेंस फाइल किया है, वो अंडर ट्रायल है। नायब हुकाम के पास केस से मुतालिक ज्यादा तफसीलात ना होने पर शाजिया मरी भरम बोली, हम इतनी दूर से सफर करके आए हैं। KPT हुकाम ने कहा कि इस वक्त के मिनिस्टर बाबर गौरी थे। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि जो मुलाजमीन हैं उनका क्या कसूर है। सेनेटर बिलाल मंदुखेल ने कहा कि उनके 1200 में अहल लोग कितने और कितने नाअहल हैं। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि जो अहलियत पर पूरा नहीं उतरते उनके बारे में फैसला करना पड़ेगा। शाजिया मरी ने कहा कि ये घूस मुलाजमीन भी हो सकते हैं। कमेटी इजलास में शोकास नोटिस के मामले पर भी गुफ्तगू हुई। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि शोकास गलत आदमी से दिलवा दिया गया। KPT हुकाम ने बताया कि जिन मुलाजमीन की फेक डिग्रियां थी उन्हें निकाल दिया गया था और तकरीबन 100 से 125 अफराद को मुलाजमत से फारिग किया गया। नायब हुकाम के मुताबिक KPT में मजमूई तौर पर 940 गैर कानूनी भर्तियां हुई। कमेटी ने मामला वजारत मैरीटाइम अफेयर्स के सुपुर्द करते हुए तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली और गलत भर्तियां करने वालों के खिलाफ एक्शन लेने की हिदायत कर दी है। सेनेटर सलीम मांडीवाला ने ऑडिट पेरास पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इन ऑडिट पेरास की वजह से सिस्टम क्लिप्स की बात हो रही है, सिस्टम काम नहीं कर रहा। सिंध के तमाम सरकारी और निजी स्कूलों में हफ्ते के रोज तातील का फैसला। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की मंजूरी से सूबे भर के तमाम सरकारी और निजी स्कूलों में हफ्ता और इतवार को तातील होगी। इस हफ्ते के तहत तदरीसी औकात में 1 घंटे का इजाफा किया जाएगा ताकि तालीमी सरगर्मियां मौसर अंदाज में जारी रह सकें। ये फैसला हुकूमत सिंध की किफ़ायतशारी इक़दामात पर अमल दरामद और दस्तियाब वसाइल के मौसर इस्तेमाल के पेश नज़र किया गया है। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान चौथे इंसदाए दहशतगर्दी मुज़ाकरात मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान 4 अगस्त 2026 को वाशिंगटन DC में चौथे इंसदाए दहशतगर्दी मुज़ाकरात का इनेकाद हुआ। इंसदाए दहशतगर्दी मुज़ाकरात में अमेरिकी वफद की क़यादत कोऑर्डिनेटर बराए इंसदाए दहशतगर्दी सफ़ीर ग्रेगोरी लोगिरफो और पाकिस्तानी वफद की क़यादत सफ़ीर नबील मुनीर ने की। मुज़ाकरात में पाक अमेरिका इंसदाए दहशतगर्दी, मुश्तरका मफादात और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बाहमी अज़म पर जोर दिया गया। वफूद ने दहशतगर्दी के खदशात, सरहदी तहफ़्फ़ुज़ और दहशतगर्दों की सहूलतकारों के नेटवर्क के खात्मे के इक़दामात पर भी तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान और अमेरिका ने खिते के अमन और शहरियों को निशाना बनाने वाली दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ मुश्तरका कार्रवाइयों की अज़्म का भी इजादा किया। खिते में दहशतगर्दी में मुलव्विस दाइश, खुरासान, अलकायदा, TTP, फितना अल ख्वारिज, BLA, फितना अल हिंदुस्तान और इससे वाबस्ता तंजीमों के खिलाफ कार्रवाइयाँ बढ़ाने पर जोर दिया गया। मुश्तरका एलामिया में पाक अमेरिका दो तरफा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ समेत खिते की अमन, खुशहाली और दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन को आगे बढ़ाने पर भी जोर दिया गया। पाक अमेरिका मुश्तरका एलामिया दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कुर्बानियों और दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात का आलमी सतह पर एतराफ़ है। लोअर दिर के इलाके वडग्राम बाईपास में मुसल्ला और नकाबपोश मुलजिमान ने एक बड़ी वारदात के दौरान करेंसी डीलर को असलहे के जोर पर रोककर मुबैना तौर पर 7 करोड़ रुपए नकद लूट लिए। मुलजिमान करेंसी डीलर को उसकी गाड़ी समेत अगवा करके फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक वाक़ये की इतला मिलते ही इलाके की नाकाबंदी कर दी गई, जबकि मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस का कहना है कि वाक़ये के तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए तफ्तीश का अमल जारी है। बढ़े और आपको बताएं, पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर समेत दुनिया भर में आज यौम इस्तेसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। भारत के खिलाफ मुल्क भर में रैलियां निकाली जा रही हैं और एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए कश्मीरी आवाम से इजहार यकजहती किया जा रहा है।
کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی اور حمایت کے لیے صبح 9 بجے سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ اسلام آباد میں وزارت خارجہ سے ڈی چوک تک ریلی نکالی گئی، جس میں وفاقی وزراء اور ارکان پارلیمنٹ نے شرکت کی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کشمیریوں کے ساتھ غیر مسلسل یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ 5 اگست یوم استحصال کشمیر، اسلام آباد میں وزارت خارجہ سے ڈی چوک تک ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ وفاقی وزراء انجینئر امیر مقام، طارق فضل چودھری، ارکان پارلیمنٹ اور سول سوسائٹی کے ارکان سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکان نے ہاتھوں میں کشمیر اور پاکستان کے پرچم اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر فضائیں کشمیریوں کے حق میں نعروں سے گونج اٹھیں۔ 9 بجے سائرن بجائے گئے اور 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ یہ اظہار ہوگا یکجہتی کا، یکسوئی کا، کہ ہم یک زبان یک جان ہیں۔ پارلیمنٹ کے سامنے پہنچنے پر ریلی کے شرکاء سے خطاب میں وفاقی وزراء انجینئر امیر مقام اور طارق فضل چودھری نے کہا کہ بھارت نے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی۔ اقوام متحدہ سے گزارش ہے کہ اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کروائیں۔ 5 اگست 2019 کی مناسبت سے ہم یوم سیاہ اس لیے قرار دیتے ہیں کہ یک طرفہ طور پہ بھارت نے اپنے آئین کی دفعات 370 اور 35A کو منسوخ کر کے مقبوضہ جموں و کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کو ختم کیا۔ ان ظالموں کو یاد دلاتے کہ ہمیں کسی صورت یہ قابل قبول نہیں، جو اس کے اپنے آئین میں، کانسٹیٹیوشن میں جو پہلے سے موجودہ دفعات تھے، وہی مقبوضہ جموں کشمیر میں باہر سے کوئی آ کر آباد نہیں ہو سکے گا۔ اس مودی کو اور اس کے دوسرے لوگوں کو یہ کہنا چاہتے کہ وہی کشمیر کا ایشو زندہ تھا، زندہ ہے اور زندہ رہے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے کنوینر غلام محمد صفی کا کہنا تھا کہ پاکستان کشمیر کا والی وارث ہے۔ جب تک ایک بھی کشمیری زندہ ہے، جموں کشمیر بھارت کا حصہ نہیں بن سکتا۔ پاکستان سویٹ ہومز کے چیئرمین زمرد خان نے کہا کہ مودی نے مقبوضہ کشمیر میں جو کھیل کھیلا وہی پاکستان میں کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ 5 اگست یوم استحصال کشمیر کے موقع پر آزاد جموں کشمیر کے مختلف شہروں میں احتجاجی ریلیاں، مظفر آباد، میرپور اور بھمبر میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ مظفر آباد میں لبریشن سیل کے زیر اہتمام وزیر اعظم سیکریٹریٹ سے یادگار شہداء تک ریلی نکالی گئی۔ ریلیوں سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ 5 اگست 2019 مقبوضہ جموں کشمیر کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ بھارت کا 5 اگست 2019 کا غیر قانونی اقدام اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بین الاقوامی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ بھارتی اقدامات کشمیریوں کے حوصلے پست نہیں کر سکتے۔ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا فوری نوٹس لے۔ پانچ اگست یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ملک بھر میں کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیوں، تقریبات اور سیمینارز کا انعقاد کیا گیا۔ مختلف شہروں میں منعقدہ تقریبات میں سرکاری افسران، طلباء، تاجروں، سول سوسائٹی اور شہریوں نے بھرپور تعداد میں شرکت کی اور کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں یوم استحصال کشمیر قومی جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ چنیوٹ، گجراوالا، راجن پور، رحیم یار خان، ڈی جی خان، بھاون نگر، احمد پور سیال، مری، شیخوپورہ، بھیرا، نورپور تھل، کوٹ مومن اور ہارون آباد سمیت مختلف شہروں میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی گئیں۔ اس موقع پر شرکاء نے پاکستانی اور کشمیری پرچم اٹھا رکھے تھے۔ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت اور بھارتی اقدامات کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ نواب شاہ، نصیر آباد، شگر، کھرمنگ، عمرکوٹ، سکر، خیبر، اوستا محمد، خانپور، لوئر دیر، حیدرآباد، میرپور ماتھیلو، کندکوٹ، ٹھٹھا، شکارپور، جعفر آباد اور دیگر شہروں میں بھی ضلعی انتظامیہ کے زیر اہتمام تقریبات منعقد ہوئیں۔ شرکاء نے کشمیری عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے عالمی برادری سے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل اور انسانی حقوق کے تحفظ کا مطالبہ کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان کشمیری عوام کی بھرپور سیاسی